बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज हम बड़े ही एक अहम केस से मुतल्लिक बात करेंगे और इस केस का ताल्लुक है 9 मई के वाक़यात के साथ। इससे कबल रावलपिंडी में इमरान खान की ज़मानतें हुई, लेकिन लाहौर के केसेस में पहली दफ़ा एक बड़े अहम केसेस में इमरान खान की ज़मानतें हुई हैं। ये 4 केसेस हैं। इन केसेस में जो फैसला आया है, जज हैं इंसदाद दहशतगर्दी अदालत नंबर 3 लाहौर के, उन्होंने ये फैसला दिया है। ये फैसला है क्या? 9 मई के केसेस में जो प्रोसिक्यूशन की जानिब से, हुकूमत की जानिब से, उमूमी तौर पर आपने टीवी चैनल्स पे देखा होगा, टॉक शोज में देखा होगा, हम भी सुनते हैं, यकीनी तौर पर हम भी ये समझते हैं कि केसेस को मेरिट पर डिसाइड होना चाहिए। इमरान खान साहब, उनकी जमात जो है, इससे कबल इस हवाले से जुडिशल कमीशन बनाने की सफ़ा जो है वो कर चुकी है, मुतालबा कर चुकी है, लेकिन वो तो नहीं बना। लेकिन केसेस को बहरहाल मेरिट पर डिसाइड होना चाहिए। जिसका जो जुर्म है उसको वो सज़ा मिलनी चाहिए, जिसका जुर्म नहीं है उसको वो सज़ा नहीं मिलनी चाहिए। उस तनाजुर में इमरान खान क्योंकि पीटीआई के चेयरमैन हैं और लीडर हैं, पीटीआई के हेड हैं, तो इस तनाजुर में उनका केस बहुत अहमियत का हामिल है, ख़ास तौर पर लाहौर के 9 मई के केसेस से मुतल्लिक। आज मैं आपको बताऊंगा कि इस फैसले में 5 सफ़ात में जज ने जो कुछ लिखा है, ये पंजाब की प्रोसिक्यूशन के पूरे जो केसेस उन्होंने बनाया है, उन केसेस के हवाले से एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि कैसे उन्होंने केस बनाया। जो कागज़ों में केस है, उनका केस कितना कमज़ोर है उनके अपने कागज़ों में, और जज ने उनकी निशानदेही की है। एक तरफ तो ये बात होती है कि जो है वो अदालतें सजाएं नहीं दे रही 9 मई के मुल्ज़मान को, और दूसरी जानिब इमरान खान के केस में जहां पे कॉन्स्पिरेसी या साजिश की बात की जाती है, तो जो साजिश प्रूव करने के लिए, सबूत के तौर पर या साबित करने के लिए कौन कौन का एविडेंस जो है वो लाया गया है और कितना वो कमज़ोर है, ये आज के जो फैसला है, ये पहला बड़ा फैसला है लाहौर के 9 मई के केसेस में। क्योंकि रावलपिंडी के केसेस में इमरान खान जो है वो उनकी जमानतें कंफर्म हो गई थी, लेकिन लाहौर के केसेस में लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान के रिमांड को तो कलअदम करार दिया था, लेकिन जमानतों के केस में ये पहला बड़ा फैसला है। 5 सफ़ात का फैसला है। पूरा फैसला मैं आपके सामने रखूंगा और इसके एक एक नुक्ते को समझने की जरूरत है, और खास तौर पर वो लोग जो सवाल उठा रहे हैं उनके लिए यह फैसला पढ़ने के लायक है। आप फैसला पढ़ें, आपको समझ आएगी कि प्रोसिक्यूशन ने किया क्या है। यह नहीं हो सकता कि आप किसी पर इल्जाम लगाएं और आप ये कहें कि इसको जो है वो तख्तादार पर लटका दें। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता हमारे कानून के मुताबिक। अगर आपने कानून की बात करनी है, लीगल हवाले से बात करनी है, तो फिर आपको कागजों में साबित करना पड़ेगा। हवा में बात नहीं हो सकती, प्रेस रिलीजों से बात नहीं हो सकती, सख्त बयानात से बात नहीं हो सकती। आप जो है वो जज्बाती बयानात से जो है वो किसी को सजाएं नहीं मिलती। सजाएं मिलती हैं वो आपने प्रूव करना है, आपने सबूत देने हैं, आपने एविडेंस देना है, आपने गवाह लाने हैं, तब जो है वो सजाएं मिलती हैं। तो 5 सफ़ात का फैसला मैं आपको पढ़ता हूं और मैं सजेस्ट करूंगा कि इसको आप भी जरूर पढ़ें। उन लोगों को जरूर भेजें कि जो कहते हैं कि ये केसेस की नोयत क्या है, प्रोसिक्यूशन ने केसेस कैसे बनाए हैं, और वो मुतालबा कर रहे हैं कि अदालतें बगैर सबूत के इन मुल्ज़मान को तख्तादार पर लटका दें। मैं ये नहीं कह रहा कि जिसने जुर्म किया उसको आप छोड़ दें, लेकिन जिसने जुर्म नहीं किया उसको आप सजा नहीं दे सकते, और अदालतों से आप तवक्को भी ना रखें, और हमारी अदालतों को सजाएं देनी भी नहीं चाहिए जिन्होंने जुर्म नहीं किया। बहुत सारे अभी भी मुल्ज़मान बिहाइंड द बार हैं। 83 लोग अभी मिलिट्री कोर्ट्स में, वो अलग केस है, चलें उस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले शुरू करते हैं, ये 4 केसेस हैं लाहौर के जिनके हवाले से फैसला दिया है इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज हैं अरशद जावेद। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत नंबर 3 के ये जज हैं। इमरान खान के 4 केसेस थे इनके पास, जिन पर जो है वो अदालत ने इसमें जो है वो अहम फैसला दिया है। और जो 4 केसेस हैं ये थे, एक केस था थाना सरवर रोड पे केस था राहत बेकरी के बाहर गाड़ियां जलाने का केस। दूसरा केस है थाना, 2 केसेस हैं थाना गुलबर्ग के, ये एक कंटेनर नेशनल पार्क के करीब जो है वो जलाया गया था, और एक कंटेनर उसके साथ जो है वो दूसरा कंटेनर भी इसी थाने की हदूद में जलाया गया था। तो ये 2 केसेस हैं, टोटल 3 केसेस हो गए। और इसके अलावा एक मुस्लिम लीग नून का जो ऑफिस जलाने का केस है, ये थाना मॉडल टाउन का है। ये 4 केसेस हैं।
ان کی یہ کیسز کیوں سملر ہیں ان کیسز کے جو باقی کیسز ابھی بچ گئے ہیں. 12 یا 13 کیسز ٹوٹل تھے, تو اس میں سے تقریباً 4 میں ضمانتیں عمران خان کی ہوئی ہیں, باقی 9 کیسز بھی ہیں. تو وہ ان کے سملر کیسے ہیں یہ میں آپ کو بتاؤں گا آگے چل کر. اور اس میں جو وہاں پہ جو الزامات ہیں یا راولپنڈی کے کیسز میں الزامات ہیں, الزامات سملر نیچر کے ہیں کہ آپ نے ایک کانسپریسی کی, سازش کی, آپ کی ایما پر جو ہے وہ یہ سارا کچھ ہوا, پری پلان تھا, آپ نے یہ کہا کہ آپ یہ کریں. یہ سارا جو ہے وہ الزام ہے, آلموسٹ سارے کیسز میں یہ الزام ہے. یہ 8 نومبر کو ارشد جاوید جائی صاحب نے یہ فیصلہ دیا تھا, مختصر فیصلہ. 5 لاکھ روپے مچلکوں کے عوض عمران خان کو ان کیسز سے رہا کرنے کا حکم دیا تھا, اور 16 نومبر کو اس کا تفصیلی فیصلہ آیا ہے, اور تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ 5 صفحات پر مشتمل ہے. اس تفصیلی فیصلے کی وجوہات اب جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ یہ اس میں لکھا ہوا کیا ہے. اس میں جائی صاحب جو ہے وہ لکھتے ہیں, ایک تو وہ جو میں نے 4 جگہیں آپ کو بتائیں, تھانہ سرور روڈ ہے, تھانہ گلبرگ اور تھانہ ماڈل ٹاؤن, اس کے 3 یہ تھانے ہیں, ان میں 4 مقدمات ہیں. اس میں وہ لکھتے ہیں کہ جو اس میاں محمود الرشید ہیں, حماد اظہر ہیں, زبیر نیازی ہیں, اور ان کے ساتھ تقریباً 60-70 ان نون جو لوگ تھے جنہوں نے یہ جو ہے وہ ان تینوں تھانوں کی یہ تفصیلات آ رہی ہیں کہ ڈنوں سوٹوں سے انہوں نے حملہ کیا, اور اس میں آگے چل کر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے پاس کوئی پیٹرول بھی تھا, اس میں 1/2 لیٹر پیٹرول بوٹل جو ہے وہ بھی تھیں ان کے پاس. جو ملزمان تھے ان کے نام بھی کچھ لکھے گئے ہیں کہ فلاں فلاں ملزم کے پاس تھی. اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو ڈرائیور تھے, جو کمپلیننٹ بعد میں اس میں بنے پولیس کے اہلکار, ان کی جانب سے پورا کیس یہ بنایا گیا ہے. اور یہ اس میں جو عمران خان کی کیونکہ ضمانتیں ہیں, تو اس میں بنیادی جو اس میں پوائنٹ اٹھایا گیا ہے, پوائنٹ آؤٹ کی گئی ہے کہ عمران خان کی ایک سازش جو ہے وہ ایک کرمنل کانسپریسی جو ہے اس کے پیچھے ہے, اور اس میں ثبوت پولیس نے پیش کرنے کی کوشش کی ہے, اور یہ کہا ہے کہ ان کی ایما پر ہوا ہے, ان کی سازش تھی, پری پلان تھا کہ آپ نے یہ جگہیں جلانی ہیں اور یہ سارے معاملات جو ہے وہ کرنے ہیں. اس میں جو عدالت کی جانب سے جو ہے وہ لکھا گیا ہے کہ پولیس نے اس میں جو ثبوت دیے ہیں کہ ایک جو پولیس آفیشل ہیں ان کا بتایا گیا ہے کہ انہوں نے یہ سنا, اس کانسپریسی کے حوالے سے انہوں نے سنا. آپ دیکھتے جائیے گا, میں اس سے قبل بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ راولپنڈی کے جو 9 مئی کے کیسز تھے ان کے حوالے سے بھی چکری انٹرچینج کی ایک میٹنگ کا حوالہ دیا جاتا ہے کہ بڑی ہائی پروفائل میٹنگ تھی. اس ہائی پروفائل میٹنگ میں ایک ان نون پولیس والا جو ہے جو پی ٹی آئی کا ایک اہلکار بن کے وہاں پہ اس نے سن لیا اور کانسپریسی کو اس نے بتا دیا, اور اس کے بعد اس نے کہا جی میں نے سنا ہے کہ یہ سازش جو ہے وہ, مطلب اپنی کانوں سے سنا ہے کہ وہ سازش جو ہے وہ تیار کر رہے تھے. مطلب ایک ان نون پرسن ایک ہائی پروفائل میٹنگ میں پی ٹی آئی کا ورکر بن کر, ان کو پتہ بھی نہیں چلا, ان کے سامنے سارا کچھ بیان کرتے رہے. اسی طرح زمان پارک کے حوالے سے بھی یہ خبر آئی تھی کہ زمان پارک کی میٹنگ کے حوالے سے بھی جو بات کی جاتی ہے اس میں بھی وہ کہتے ہیں کہ ایک ان نون پرسن پولیس اہلکار پی ٹی آئی کا ورکر بن کر ہائی پروفائل میٹنگ میں جو ہے وہ چلا گیا. بڑی ہی ایک عجیب و غریب قسم کی کہانی ہے. جو اس میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ جو سازش ہے, کرمنل کانسپریسی ہے, ایک پولیس آفیشل نے اس کو سنا اور اپنے جو ان کے سینئرز تھے پولیس آفیشلز ان کو نہیں بتایا کہ یہ کانسپریسی ہو رہی ہے. مطلب یہ ہے کہ یہ کیس بنا ہے 11 مئی 2023 کو. اس پہ ایف آئی آر جو 4 ایف آئی آر ہیں یہ درج ہوئی ہیں 11 مئی 2023 کو, اور اس میں اس کی جو سازش ہے 11 مئی 2023 سے پہلے 10 کو ہوئی, 9 تو عمران خان گرفتار ہوئے, 9 سے پہلے ہوئی. اٹ مین کہ 9 سے پہلے 9 مئی 2023 سے پہلے ایک پولیس آفیشل نے یہ سنا, اپنی کانوں سے سنا, اور عمران خان کو وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک کانسپریسی جو وہ تیار کر رہے تھے, کرمنل کانسپریسی, اور وہ جو 9 مئی 2023 سے پہلے انہوں نے سنا وہ اپنے ہائی آفیشلز کو نہیں بتایا. اور اس قسم کی کوئی بیان جو ہے اس قسم کا تفتیشی افسر نے بھی وقوع کے فوری بعد بھی ریکارڈ نہیں کیا. مطلب 11 مئی 2023 کے فوری بعد بھی اس نے ایسا کوئی بیان اس کمپلینٹ کا ریکارڈ ہی نہیں کیا جو وہ 9 مئی سے پہلے ہی اس نے سنا ہوا تھا. مطلب اس نے ایف آئی آر درج کرا دی, اس میں کہیں نہیں لکھا
کہ جو ہے وہ یہ اس میں کرمنل کانسپریسی بھی ہے۔ اس کے بعد اب دیکھتے جائیں کہ مطلب یہ کیسی کہانی ہے، بڑی مطلب عجیب و غریب کہانی۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ جو سازش کی معلومات کا ذکر نہ ایف آئی آر میں کیا، مطلب 9 مئی سے پہلے والی سازش کا ذکر 11 مئی کو درج ہونے والی ایف آئی آر میں اس کا ذکر ہی نہیں کیا۔ کس نے؟ خود کمپلینٹ نے، جس نے وہ سازش سنی ہوئی تھی۔ اس کے بعد بھی کچھ ایک قابل ذکر وقت تک، ایک لمبے عرصے تک اس نے اس کا ذکر ہی نہیں کیا کہ کوئی سازش بھی تھی۔ اس کے بعد عدالت لکھتی ہے کہ سازش کی سینسٹیو جو معلومات تھیں ان میں اتنی تاخیر کی گئی کہ نہ اپنے ہائی آفیشلز کو بتایا، نہ ایف آئی آر میں ذکر کیا، اور ایف آئی آر کے کٹنے کے کافی ٹائم کے بعد بھی جو ہے وہ اس کا کوئی ذکر نہیں کیا۔ اور عدالت کہتی ہے کہ یہ کس نے کیا؟ جو ایک لا انفورسمنٹ ایجنسی جو ہے، ادارہ ہے، اس کے اہلکار کی جانب سے یہ کیا گیا۔ تو اب عدالت کہتی ہے کہ یہ جو ساری کہانی ہے یہ تقاضا کرتی ہے کہ کچھ ثبوت ریکارڈ پہ آئیں، کیونکہ نہ تو اس کا آڈیو کوئی جو ہے وہ چیز موجود ہے، مطلب ریکارڈ کے مطابق، پروسیکیوشن کے ریکارڈ کے مطابق، نہ تو کوئی آڈیو ایویڈنس ہے کہ وہ آڈیو کوئی اس کی اویلیبل ہو کہ جس سے یہ پتہ چلے کہ یہ کوئی کانسپریسی جو ہے وہ گھڑی جا رہی ہے، نہ ویڈیو ہے۔ تو اس لیے سالڈ ثبوت جو ہے وہ چاہیے اس کے لیے، کیونکہ جو ڈیلے ہے درمیان میں، کتنا عرصہ آپ نے بات ہی نہیں کی اور بعد میں آپ نے بات جو کر دی، تو اس کو ثابت کرنے کے لیے سالڈ ثبوت چاہیے۔ اب ایسے جو ہے وہ اس کو نہیں مانا جائے گا۔ یہ عدالت نے اس میں جو ہے وہ لکھا ہے۔ اس کے بعد عدالت یہ لکھتی ہے، یہ ساری آپ نے کہانی سن لی کہ یہ مطلب کیسے ثبوت کہاں سے کیسے کس طرح آ رہے ہیں، کیسے جو ہے کہانی آگے بڑھ رہی ہے۔ عدالت آگے لکھتی ہے 9 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے عمران خان کو جو ہے گرفتار کیا جاتا ہے۔ 11 مئی کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں عمران خان کے کیس سنا۔ عمران خان نے بیان دیا کہ ان کو 9 مئی کو گرفتار کیا گیا۔ 9 مئی کے بعد 11 مئی تک کیا ہوا ان کو کچھ اس حوالے سے معلوم نہیں ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے اپنے فالورز کو ایسی کوئی ہدایات نہیں دی تھیں کہ جس کے تناظر میں جو ہے وہ اس قسم کے واقعات ہوں، اور عمران خان کو بنیادی حقوق فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشنز پر سپریم کورٹ آف پاکستان نے عمران خان کو 11 مئی 2023 کو رہا کر دیا سپریم کورٹ آف پاکستان سے۔ اور اس وقت جو ہے وہ عدالت ایسے لکھتی ہے، ارشد جاوید صاحب آگے چل کر لکھتے ہیں کہ عمران خان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے کچھ جو واقعات تھے ان سے جب لا علمی کا اظہار کیا تو ان کو کسی بھی فورم پر کبھی بھی نہ اس وقت نہ بعد میں چیلنج کیا گیا۔ اس کے بعد عدالت یہ لکھتی ہے کہ جو بھی یہ جو پولیس آفیشل کی ایک سٹیٹمنٹ ہے کہ کرمنل کانسپریسی ہے، اس کی جو ثبوت جانچنے کی سخت جو ہے وہ ضرورت ہے، کیونکہ اس میں ڈیلے بھی ہے، تاخیر بھی ہے، اور بہت لمبی تاخیر ہے، اور یہ جو ہے وہ بیل سٹیج پہ ہم نہیں دیکھ سکتے۔ یہ ٹرائل جب آگے بڑھے گا تو ٹرائل میں ہی جو ہے وہ ایویڈنس آئے گا، جرح ہوگی، اور اس میں ہی اس کو ایگزامن کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد عدالت لکھتی ہے کہ پولیس اہلکار کے بیان پر عمران خان کو اس کیس میں شامل کیا گیا۔ اور اس کے بعد اچھا یہ ایک اور انٹرسٹنگ فیکٹ آ گیا کہ 11 مئی 2023 کو اس میں جو ہے وہ ہوتا ہے یہ معاملہ۔ پھر 11 مئی 2023 کے بعد بھی کافی ٹائم جو ہے وہ پولیس اہلکار نہیں بولتے کہ کوئی ایسی بات بھی ہے۔ کافی ٹائم کے بعد وہ بیان دیتے ہیں کہ عمران خان بھی ہے، ان کے ضمنی بیان کی بنیاد پر ایک جو ہے وہ سازش کے سلسلے میں عمران خان کو اس میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ عدالت یہ لکھ رہی ہے کہ جو ہے وہ 11 مئی کو 2023 کو تو ایف آئی آر ہوگی، اس کے کچھ ٹائم کے ایک بعد جو ہے وہ ضمنی بیان بھی آ گیا، لیکن اس کے 1 سال تک عمران خان جیل میں تھے۔ وہ مطلب 5 اگست 2023 کو گرفتار ہو گئے تھے، تو 1 سال تک وہ جیل میں رہے۔ تو 14 جولائی 2024 کو ان کو گرفتار کیا گیا، تو 1 سال تک ان کو گرفتار ہی نہیں کیا گیا۔ مطلب اتنی بڑی کانسپریسی تھی، آپ جو ہے کہہ رہے ہیں سازش ہے، ساری چیزیں ہیں، تو ان کی گرفتاری کیوں نہیں کی گئی؟ تو یہ ایک ڈیلے جو قانون کی نظر میں یہ جو ایک نیا فیکٹر ہے جو پروسیکیوشن کے اوپر جو ہے وہ بڑے سوالات اٹھاتا ہے کہ اس میں آپ جو ہے وہ آپ نے کیسے جو ہے وہ کرنا ہے۔ تو اس لیے عدالت کہہ رہی ہے کہ یہ ایک دوسرا فیکٹر ہے جو ضمانت بنتی ہے جس معاملے میں، اور اس میں جو ہے وہ عدالت آگے چل کر ٹرائل کورٹ میں ہی یہ ساری چیزیں جو ہے وہ دیکھ سکتی ہے۔ اور یہ جو ایکٹ ہے یہ پولیس اور پروسیکیوشن پر سیریس نوعیت کے سوالات اٹھاتا ہے کہ یہ سارا جو ایکٹ وہ کر رہے ہیں، یہ پولیس اس کی کارکردگی، اس کا جو طریقہ کار ہے اس پر سوالات اٹھاتا ہے، اور یہ معاملہ ثبوت اکٹھے ہونے کے بعد ہی، ایگزامن کرنے کے بعد ہی
इस हवाले से देखा जा सकता है। रिकॉर्ड के मुताबिक इमरान खान तकरीबन 1.5 साल से इस केस में जो है वो उनको जो है गिरफ्तार नहीं किया गया, तकरीबन 1 साल से ज़्यादा अरसा से। इसके बावजूद अच्छा एक और बात कि एक तो ये हो गया सारा मामला, दूसरा ये कहा गया कि जब ज़िमनी बयान आ गया इसके बावजूद 173 की एक सेपरेट जो चालान है वो भी इमरान खान की हद तक जो है वो अभी तक जमा नहीं हुआ। अगली बात तो ट्रायल कहाँ बढ़ना है, 173 तो प्रोसिक्यूशन ने जमा कराना होता है, अदालत का तो जिक्र ही नहीं है। मैंने शुरू में आपको बताया था कि ये जो केस है ना, ये केस जब भी हाई कोर्ट्स में, सुप्रीम कोर्ट्स में जाएंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि प्रोसिक्यूशन ने क्या किया है। आप अगर 3 मुलजम हो ना, 3 बंदे जो है वो कोई जुर्म कर रहे हो, 3 को अगर 10 कर देंगे तो वो 3 की हद तक भी केस जो है वो कमजोर हो जाया करता है। 9 मई के केसेस में यही हुआ है। आगे चलते हैं। उन्होंने कहा कि चालान भी आपने जमा नहीं करवाया, और अदालत ने आगे लिखा है कि न्यू टाउन रावलपिंडी का एक केस था 9 मई का, इसमें 173 का जो चालान है, जो रिपोर्ट है वो भी जमा हो चुकी थी, मतलब चालान जमा हो चुका था एक और मुलजम का, और मुलजमान मौके से गिरफ्तार हुए थे और रिकवरी भी हुई थी। उनका मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 20 मार्च 2024 को उनकी जमानतें मंजूर कर ली, और उसमें यह लिखा कि जो रिकॉर्ड पे अवेलेबल मटेरियल है वो नाकाफी है कि इसको अभी तक जो है वो बिहाइंड द बार रखा जाए। ये जो है वो ट्रायल में ही एग्जामिन हो सकता है, लेकिन बिहाइंड द बार इसको मजीद जो है वो इनको नहीं रखा जा सकता। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसमें जमानत दे दी, तो अदालत उसको स्टैब्लिश कर रही है कि आपने वहां तो चालान ही नहीं जमा करा। यहाँ रावलपिंडी के केस में चालान जमा हुआ था और सिमिलर नेचर का केस था, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसकी जो है वो जमानत ग्रांट कर दी। यहाँ पे अदालत लिखती है कि जो प्रोसिक्यूटर थे उन्होंने कहा कि 9 मई के इन 4 केसेस में जहाँ पे इमरान खान जमानत चाह रहे हैं, इनमें एजाज चौधरी की जमानत जो है वो नहीं हुई, और इसलिए इमरान खान को भी जमानत ना दी जाए। तो अदालत लिखती है कि एजाज चौधरी जो है वो वहाँ पे मौके से गिरफ्तार हुए थे, उनका केस मुख्तलिफ है, इमरान खान के केस जो है वो उनसे मुख्तलिफ है, इसलिए इनकी जो है वो जमानत बनती है। और उसके बाद एक और पॉइंट अदालत लिखती है कि जब स्टेटमेंट रिकॉर्ड हो जाती है पुलिस की या किसी भी उसके गवाह की, तो उसके बाद कोई ऐसी रिकवरी तो आपने करनी नहीं है। जो जब रिकवरी नहीं करनी तो फिर जमानत जो है वो मुलजम की जमानत बनती होती है, और जमानत वो कर सकता है, जमानत जो है वो अदालत दे सकती है। और इसमें फिर अदालत ने वो लिखा कि FIR में कुछ मालूम थे, कुछ नामालूम के खिलाफ जो है वो FIR हुई, जिसमें शुरू में साजिश का जिक्र भी नहीं था। वक्तन फवक्तन ज़िमनी बयानात में मुख्तलिफ शिकायत कुनिंदा जो था इस केस में मुख्तलिफ लोगों के नाम जो है वो इसमें डालता रहा, लेकिन उस वक़्त जो कंसिडरेबल टाइम था उस वक़्त में इमरान खान के हवाले से बयान भी नहीं दिया, और काफ़ी वक़्त के बाद उसने ये जो है वो बयान दिया। इसलिए इस बयान को, इस स्टेटमेंट को ट्रायल के दौरान ही एग्जामिन किया जा सकता है, और 5-5 लाख रुपए मुचलकों के इन 4 मुकदमात में इमरान खान की जमानत मंजूर की जाती है और उनको रिहा करने का हुक्म दिया जाता है। ये केस, ये 5 सफ़ात का फैसला पंजाब प्रोसिक्यूशन पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। आज मैं आपको बता रहा हूं, जिस तरह के केसेस हम देख रहे हैं, जिस तरह के रिकॉर्ड पे चीजें आ रही हैं, कानून की नजर में, मैं बिल्कुल कह रहा हूं, कानून की नजर में कोई जज्बाती नहीं होना। आपने कोई स्टेटमेंट, कोई प्रेस रिलीज, कोई बयानिया, सारी चीजें साइड पे रख दी। कानून की नजर में ये केसेस जब ये ऊपर अदालतों में आएंगे, अभी तो ATC अदालत जो है सदारती दहशतगर्दी अदालत ने इतने बड़े सवालात उठाए हैं, और लाहौर के 9 मई के केसेस में अब जब हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में आएंगे तो आपको समझ आएगी कि प्रोसिक्यूशन ने किया क्या है, और इन केसेस में उन पर बहुत बड़े सवालात होंगे। तो आपने अगर केस बनाने थे तो आपने ये केस जो है वो कैसे बना लिए हैं। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। इस पर हमें फीडबैक दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।